अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वो फरिश्ते जिन्हें आसमान से ज़मीन पर उतारा गया था या गिराया गया था या फेंका गया था, वो कौन थे? वो क्यों ज़मीन पर आए थे? और इन फरिश्तों ने आदम अलैहिस्सलाम की बेटियों से शादी क्यों की? क्या वो अभी ज़मीन पर है या वापस चले गए? तो ये एक वीडियो है, इस वीडियो में आप को पता चल जाएगा। वीडियो देखें, इंशाल्लाह आपको पसंद आएगा। दोस्तों, फॉलन एंजल्स कौन हैं? इन्हें आसमान से क्यों निकाला गया था? क्या ये फरिश्ते हैं या कोई और मखलूक? क्या फरिश्ते और इंसान की शादी हो सकती है? इन जैसी और भी बहुत सी बातें आज की इस वीडियो में आपको मुख्तलिफ हवालाजात के साथ बताऊंगा। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पाकिस्तान के सबसे बड़े साइंटिफिक चैनल इफ टीवी को सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंचती रहें। दोस्तों, यहूदियत यानी जूडिज्म में अच्छे और बुरे फरिश्तों का जिक्र बुक ऑफ एनॉक में मिलता है। यहूदियों के मुताबिक ये किताब हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम ने लिखी थी, जिसका कोई वेरीफाइड सबूत नहीं है। बुक ऑफ इनॉक के मुताबिक वॉचर एंजल्स वो फरिश्ते थे जिनकी ड्यूटी इंसानों के साथ थी और वो आसमान की ऊंचाइयों से बनी नौए इंसान पर नजर रखते थे। वक्त गुजरने के साथ साथ उन्हें आदम अलैहिस्सलाम की औलाद में खूबसूरत लड़कियों से मोहब्बत होती गई और उन्हीं लड़कियों की मोहब्बत में मजबूर होकर उन्होंने अपने आप को बुलंदियों से गिरा दिया, यानी अल्लाह के हुक्म के खिलाफ चले गए, जिसके नतीजे में सजा के तौर पर उनसे इमॉर्टल पावर्स छीन ली गईं और वो इंसानों की तरह हो गए। मगर उनमें चंद खुसूसियात बाकी रह गईं, मसलन आम इंसानों से 10 गुना ज्यादा ताकत, बहुत लंबी उम्रें और कुछ मजीद सुपरनैचुरल ताकतें। इंसानी शक्ल में आने के बाद उन्होंने इंसानी औरतों से शादियां कर लीं और फिर ये एंजल्स फॉलन एंजल्स के नाम से पहचाने जाने लगे। ईसाईयत यानी क्रिश्चियनिटी, उधर भी बुक ऑफ जेनेसिस में फॉलन एंजल्स का जिक्र मौजूद है। इसमें लिखा है कि खुदा के बेटों को आदम अलैहिस्सलाम की बेटियों से मोहब्बत हो गई और फिर उन्होंने आदम अलैहिस्सलाम की बेटियों से शादियां की। नाउज़ुबिल्लाह। जाहिर है कि आदम अलैहिस्सलाम को तो यहाँ खुदा का बेटा नहीं कहा जा रहा और ना ही दीगर अंबिया को। यहाँ खुदा के बेटों यानी सन्स ऑफ गॉड से मुराद है फरिश्ते। यानी बुक ऑफ इनॉक और बुक ऑफ जेनेसिस के मुताबिक फरिश्ते अपनी मर्जी कर सकते हैं, यानी अल्लाह के हुक्म के खिलाफ भी जा सकते हैं और बगावत भी कर सकते हैं। अब आइए कुरान पाक और अहदीस से फरिश्तों की अपनी मर्जी वाली बात को समझने की कोशिश करते हैं। कुरान पाक में वाज़ेह तौर पर बताया गया है, ये फरिश्ते अल्लाह की नाफरमानी नहीं करते और जो अल्लाह हुक्म देता है बिल्कुल वैसा ही करते हैं। सूरह तहरीम आयत नंबर 6, सूरह नहल आयत नंबर 49 और 50 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, और फरिश्ते गुरूर नहीं करते, अपने ऊपर अपने रब का खौफ रखते हैं और वही करते हैं जिसका उन्हें हुक्म हो। अहदीस मुबारका के मुताबिक फरिश्ते हर गुनाह से पाक होते हैं, ये सिर्फ वही करते हैं जिसका अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनको हुक्म देते हैं और ये उस हुक्म को पूरा करने में ना कोई कोताही करते हैं और ना ही खयानत। अब यहाँ पर मैं 1998 में बनाई गई हॉलीवुड की एक फिल्म सिटी ऑफ एंजल्स का जिक्र करना जरूरी समझता हूँ। इस फिल्म में फरिश्ते काले कपड़े पहने ऊंची ऊंची बिल्डिंगों की छतों पर रहते हैं और वो लोगों की निगरानी कर रहे होते हैं। यहाँ एक बहुत ही अहम पॉइंट अपने जहन में रखिएगा कि वो इंसानों को नजर नहीं आ रहे होते, मगर जिसको वो खुद चाहे नजर आ जाते हैं। फिर अपनी निगरानी के दौरान एक फरिश्ता एक लेडी डॉक्टर की मोहब्बत में गिरफ्तार हो जाता है और फिर बिलाखिर एक दिन वो मोहब्बत का मारा एक ऊंची बिल्डिंग से छलांग लगाकर अपनी आसमानी हैसियत खो देता है। यूं एक आम इंसान बन जाता है और उस लेडी डॉक्टर के साथ रहने लगता है। वैसे तो ये बिल्कुल बुक ऑफ इनॉक वाली थ्योरी है, क्या ख्याल है? इस फिल्म में जो बुक ऑफ इनॉक की थ्योरी अप्लाई हुई है, इसके मुताबिक अगर कोई फरिश्ता जानबूझकर अपने आप को हाइट से नीचे गिरा देता है तो इंसान बन जाएगा। बड़ी अजीब बात है। यानी इसका मतलब यह हुआ कि इंसान एक लो लेवल की मखलूक हो गई और फरिश्ता हाई लेवल की, जबकि हमें कुरान पाक की तालीमात के मुताबिक ये पता चलता है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरिश्तों से आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करवाया था। सूरह बकरा आयत नंबर 34 में अल्लाह पाक फरमाते हैं, और याद करो जब हमने फरिश्तों को हुक्म दिया कि आदम के आगे सजदा करो। अच्छा, अगर अब इस थ्योरी को फॉलो किया जाए और कोई इंसान इस हाइट से अपने आप को नीचे गिरा दे तो क्या वो इंसान से बंदर बन जाएगा? क्या ख्याल है? चलिए इस थ्योरी को हम कुरान पाक और अहादीस के टेस्ट से गुजारते हैं। नंबर 1, फरिश्ते लोगों को नजर नहीं आते और ड्यूटी पर होते हैं। बिल्कुल ठीक, लेकिन वो जिसे चाहें अपना आप अपनी मर्जी से दिखा सकते हैं। बिल्कुल गलत। जैसे कि पहले बात हो चुकी है कि फरिश्ते अपनी मर्जी नहीं करते और ना ही कर सकते हैं।
اور نہ ہی اللہ کی اجازت کے بغیر کسی کو نظر آ سکتے ہیں۔ اللہ کے حکم کو فرشتے بالکل روبوٹس کی طرح بغیر کسی تاخیر کے مکمل پورا کرتے ہیں۔ وحی والے فرشتے یعنی جبرائیل علیہ السلام بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حکم سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے ظاہر ہوا کرتے تھے۔ اس کی مثال ہے سورہ الضحیٰ کا نزول۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر 6 مہینے سے کوئی وحی نہیں آئی تھی، نہ ہی آپ کو جبرائیل علیہ السلام نظر آئے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہت پریشان ہو گئے تھے۔ اگر جبرائیل علیہ السلام اپنی مرضی پر چل رہے ہوتے تو وہ کسی بھی وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تسلی دینے کے لیے خود کو آپ پر ظاہر کر دیتے، مگر جبرائیل امین علیہ السلام 6 مہینے بعد اللہ کے حکم سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے سورہ الضحیٰ تسلی کے الفاظ کے لیے لے کر آئے۔ ہاں، مگر ایک مخلوق ہے جو اپنی مرضی کر سکتی ہے، کیونکہ ان کے پاس فری ول ہے، اور جو بالکل فرشتوں کی طرح ہمیں نظر نہیں آتے مگر اپنی مرضی سے اپنا آپ ہمیں دکھا سکتے ہیں۔ سورہ اعراف آیت نمبر 27، بے شک ابلیس اور اس کا کنبہ تمہیں وہاں سے دیکھتے ہیں جہاں سے تم انہیں نہیں دیکھ سکتے۔ سٹی آف اینجلز فلم میں یہ فرشتے اونچی جگہوں اور خاص طور پر چھتوں پر بیٹھ کر لوگوں کی نگرانی کیوں کر رہے ہوتے ہیں؟ حضرت جابر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب اندھیرا چھانے لگے یا رات ہونے لگے تو اپنے بچوں کو باہر جانے سے روک لو، کیونکہ اس وقت شیاطین پھیل جاتے ہیں، اور پھر جب عشاء کا وقت گزر جائے تو انہیں چھوڑ دو، پھر اللہ کا نام لے کر اپنا دروازہ بند کر لو۔ اب میں آپ کو اس فلم سے بہت ہی امپورٹنٹ ہنٹ دینے جا رہا ہوں، تیار ہیں؟ اس فلم میں فرشتوں کو سورج کے عین طلوع اور غروب ہوتے وقت جمع ہوتے دکھایا گیا ہے، اور وہ سورج کی طرف رخ کر کے باجماعت ہو کر مسحور کن موسیقی سن رہے ہوتے ہیں، اور اس میوزک سے ان کو بہت سکون مل رہا ہوتا ہے۔ مستند حدیث کے مطابق ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، سورج کے طلوع ہوتے وقت عبادت مت کرو جب تک یہ مکمل طلوع نہ ہو جائے، اور غروب ہوتے وقت عبادت مت کرو جب تک یہ مکمل غروب نہ ہو جائے، کیونکہ سورج شیطان کے 2 سینگوں کے درمیان طلوع اور غروب ہوتا ہے۔ تو احادیث کے مطابق طلوع اور غروب کے وقت یعنی سن رائز اور سن سیٹ کے وقت شیطان سورج کے سامنے کھڑا ہو جاتا ہے تاکہ سورج اس کے 2 سینگوں کے درمیان آ جائے اور شیطان اس وقت عبادت کرنے والوں کا قبلہ بن جائے۔ تو سوال یہ اٹھتا ہے کہ اس فلم میں یہ فرشتے باجماعت طلوع اور غروب کے وقت سورج کی طرف رخ کر کے کس سے سکون حاصل کر رہے ہوتے ہیں؟ یا دوسرے الفاظ میں کیا یہ شیطان کو اپنا قبلہ بنا کر عبادت کر رہے ہوتے ہیں؟ اگر یہ شیطان کو اپنا قبلہ بنا رہے ہیں تو یہ فرشتے تو ہرگز نہیں ہو سکتے۔ کیا خیال ہے آپ کا؟ ویسے آپ کے خیال میں شیطان کی عبادت کون سی مخلوق کرتی ہے؟ اچھا، ایک بڑا انٹرسٹنگ فیکٹ میں آپ کو اس فلم کا بتاتا ہوں، بلکہ ان ساری فلموں کا جو فالن اینجلز پر بنی ہے، ان میں ایک بڑی قابل غور اور نوٹ کرنے والی بات ہے کہ جب بھی فالن اینجل کو دکھایا جاتا ہے کہ وہ زمین کی طرف آ رہا ہے یا فلائی کر رہا ہے تو اس کو دمدار ستارے کی طرح یا شہاب ثاقب کی طرح آگ لگی ہوتی ہے، اور وہ بالکل ایک ٹوٹے ستارے کی طرح نیچے گر رہا ہوتا ہے، اور قرآن پاک اس راز پر سے پردہ اٹھا رہا ہے۔ قرآن پاک میں اللہ سبحانہ و تعالی فرما رہے ہیں کہ جو یہ شیطان ہوتے ہیں یا جن ہوتے ہیں، یہ آسمان کی طرف باتیں سننے کے لیے آتے ہیں، جو محافظ فرشتے ہوتے ہیں وہ شہاب ثاقب سے ان کو مار دیتے ہیں یا جلا دیتے ہیں۔ تو یہ جو دمدار ستارہ بن کر نیچے گر رہا ہے یا جو شہاب ثاقب کی طرح سو کالڈ فالن اینجل نیچے گر رہا ہے، وہ اپنی موت مر کے نیچے گر رہا ہے، اور اس کو سزا ملی ہے کہ وہ آسمان پر گیا تھا اور فرشتے نے اس کو شہاب ثاقب مارا ہے۔ تو دقیانوسی لوگ یہ کہتے ہیں کہ جب کوئی ستارہ ٹوٹے تو اس وقت جو دعا کرو گے قبول ہوگی، جبکہ یہ دعا کا ٹائم نہیں ہے بلکہ یہ استغفار کا ٹائم ہے۔ دوستو، بک آف اینوک اور اس کی تعلیمات پر مبنی ان فلموں میں مسلسل یہ ثابت کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ فرشتے فری ول رکھتے ہیں، جبکہ صرف انسان اور جنات کے پاس فری ول کی آپشن ہے، اور اسی فری ول کی وجہ سے ان دونوں کا حساب کتاب ہوگا۔ دوستو، اگر فرشتوں کے پاس فری ول یعنی اپنی مرضی کرنے کی صلاحیت ہوتی تو ان کا بھی حساب کتاب ہوتا، اور ان کو بھی جنت میں انعام کے طور پر بھیجا جاتا یا پھر دوزخ میں سزا بھگتنے کے لیے بھیجا جاتا۔ قرآن پاک میں سورہ ہود آیت نمبر 119 میں اللہ سبحانہ و تعالی ارشاد فرماتے ہیں، بے شک ضرور جہنم بھر دوں گا جنوں اور انسانوں سے۔ اس آیت یا پورے قرآن پاک میں نافرمان فرشتوں کا کہیں بھی ذکر نہیں ہے۔ ان تمام تر فیکٹس اور قرآن سے لی گئی آیات کے بعد یہ سمجھنا مشکل نہیں کہ آخر یہ فالن اینجلز ہیں کون۔ فالن اینجلز کو فری ول دی گئی، جو کہ انسانوں اور جنات کے علاوہ کسی کو نہیں دی گئی۔
तो ये जिन्नात ही हैं जिनको फ्री विल मिली है, और इसी फ्री विल के तहत ये अपनी मर्जी भी करते हैं और अल्लाह के हुक्म से बगावत भी करते हैं। यही खुसूसियात जिन्नात में भी पाई जाती हैं। लड़कियों की मोहब्बत में गिरफ्तार हो जाना और उन पर आशिक हो जाना इसमें शामिल है। बस इससे साबित होता है कि फॉलन एंजल्स जिन्नात के अलावा कोई और मखलूक नहीं हो सकती। लेकिन नाजरीन, जिन्नात और शयातीन को फरिश्ता साबित करने की कोशिश क्यों की जा रही है? अगर आप ये जानना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में जल्दी से पार्ट 2 लिखकर वीडियो को शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलेंगे नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए ताहिर उबैद चौधरी को दीजिए इजाजत। अल्लाह निगहबान। अल्लाह निगहबान। अच्छा दोस्तों, कैसी लगी ये वीडियो? हिस्ट्री वाली है कि नहीं? कुछ ना कुछ मालूमात में इजाफा हुआ है आपकी इंशाल्लाह। तो अच्छी लगी वीडियो, लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक बहुत अच्छी वीडियो के साथ। मेरा चैनल नया है और आप इसको लाइक सब्सक्राइब कर दें और कमेंट में अपने इस राय का इजहार दें कैसी है, मैं क्या वीडियो अच्छी बना रहा हूँ, कुछ इसमें कमी बेशी कर सकता हूँ तो वो मैं करूँ। अल्लाह हाफिज़।